कामयाबी किसको कहते हैं? बोलिए। मकसद आपका पूरा हो जाए, आप कामयाब हो गए। ठीक है ना? इसको अच्छी तरह जहन में रखें। एक नन्हा सा बच्चा अपने को कामयाब कब समझता है? जब उस बच्चे के सामने आप खिलौने रख दें या वो खिलौने का तकाजा करे, आप लाकर उसे खिलौना पेश कर दें तो उसके चेहरे पर मुस्कुराहट भी जारी हो जाएगी और वो खिलौना लेकर के दोस्तों को भी बताएगा और नाचेगा कूदेगा, गोया उस बच्चे को कामयाबी नसीब हो गई। ये हुई बच्चे की कामयाबी। एक स्टूडेंट की नजर में कामयाबी क्या है? तो स्टूडेंट की नजर के अंदर कामयाबी यह है कि वो इम्तिहानात के अंदर आला नंबरों से पास हो जाए तो वो समझता है कि मैं कामयाब हो गया। और जब वो आला नंबरों से पास होकर अपना सर्टिफिकेट, अपनी मार्कशीट लोगों को दिखाता है तो ये उसके जहन में कामयाबी का जो तसव्वुर था, उस कामयाबी के तसव्वुर का इजहार वो इस तरीके से करता नजर आता है। किसी के पास बड़ी डिग्री मौजूद है और उसके बाद वो जॉब की तलाश में निकलता है या जॉब उसका मकसद होता है, अच्छी जॉब, और उसे जॉब मिल जाती है तो उस प्रोफेशनल, उस एजुकेटेड के लिए ये जॉब जो है मिल जाना, ये हुई कामयाबी। आप दर्जा बदर्जा देखते जाइए, बचपन, स्टूडेंट, जॉब, अब आइए शादी की जिंदगी को देख लीजिए। जहां कमाना उसने शुरू किया, उम्र थोड़ी सी बढ़ने लगी, शऊर बेदार हुआ, लाइफ पार्टनर की जरूरत महसूस हुई, उसके बाद उसने अच्छी लड़की उसे मिल गई और उसकी शादी हो गई, वो समझता है मैं कामयाब हो गया। शादी के बाद बच्चे घर के अंदर पैदा हो गए, वो अपने आप को कामयाब समझने लगा। और फिर उसके बाद जब बच्चों की उम्र बढ़ने लगी, एजुकेशन उनका अच्छा होने लगा, एजुकेशन के पीछे उसने मेहनत की और फिर ये बच्चे अच्छी तालीम हासिल करके बड़े हो गए, वो समझता है मैं कामयाब हो गया। अच्छी रिहाइश मिल गई, कामयाब हो गया। अगर बच्चियां पैदा हुई हैं और बच्ची शानी हो गई, अच्छा रिश्ता मिल गया, शादी हुई, वो समझता है मैं कामयाब हो गया। बच्ची का रिश्ता तय हो गया, अच्छा दामाद मिल गया, आदमी समझता है मैं कामयाब हो गया। इस तरीके से उसकी ख्वाहिशें बढ़ती जा रही हैं, बचपन से ख्वाहिशें पूरी हो रही हैं, कामयाब तसव्वुर कर रहा है। फिर उसके बाद मुझे अच्छा बंगला मिल जाए तो मैं कामयाब, मेरे पास अच्छी सवारी हो तो मैं कामयाब, मेरे पास जो है वो लाइफ स्टाइल मेरी अच्छी, वो लिविंग स्टैंडर्ड अच्छा हो, लेविश लाइफ अगर मुझे मिल गई तो मैं कामयाब, मेरे बंगले, मेरे खुद्दाम, मेरे नौकर चाकर इतने हों, आगे पीछे हों, मेरे मॉल्स हों, दुनिया के अंदर मेरा कारोबार फैला हुआ हो तो मैं कामयाब। ये होता है ना? मुझे जवाब दीजिए, मैं समझूं कि मैं जो समझाना चाह रहा हूं आप समझ रहे हैं। यही होता है ना? और यही वजह है, अब मैं जो नुक्ताज करने जा रहा हूं, यही वजह है कि गरीब आदमी किसी बंगले वाले को देखता है और उसकी आलीशान कार को देखता है, दरवाजा खोलने वाले खुद्दाम को देखता है तो कहता है कितनी अच्छी जिंदगी है यार, कितनी कामयाब, इसको तो कोई टेंशन ही नहीं है। कहता ये नहीं कहता? भैया आप अगर सीलिंग से जाने के लिए निकलें और हाजी अली क्रॉस करके जब उस रास्ते पर जाएं तो किनारे पर जितने भी बंगले आपको नजर आएंगे उसको हसरत भरी निगाहों से देखेंगे, कैसे रहते होंगे, ताजी फ्रेश एयर, कितनी लेविश लाइफ है इन लोगों की, ये फीलिंग होती है। ये कामयाबी का तस्वीर। आहिस्ता आहिस्ता आपको जो चीजों से मोहब्बत थी, तवज्जो चाहूंगा, जो चीजों से मोहब्बत थी,
جو دنیا سے محبت تھی، دنیا کے مال و زر سے محبت تھی، بنگلوں سے محبت تھی، کار سے محبت تھی، آسائش کے سامان سے محبت تھی، اب آپ کی عمر ڈھلنے لگی، سفیدی آ گئی، ہاتھ پیر کے اندر کمزوریاں پیدا ہو گئیں، تو اب ان چیزوں سے نفرت شروع ہو گئی، اب یہ چیزیں اچھی نہیں لگتی، پھر گلٹی فیل ہوتی ہے، یار میں نے اس کو دھوکہ دے کے کمایا ہے، میں نے غلط کیا، میں نے چیٹنگ کر کے کمایا ہے، میں نے غلط کیا، پھر وہ احساس ضمیر کے اندر، اب وہ شخص کیا کہتا ہے، اب پورا کامیابی کا تصور چینج ہو گیا، بچے کے لیے کھلونا کامیاب، اسٹوڈنٹ کے لیے ریزلٹ کامیاب، اور پڑھے لکھے کے لیے، ایجوکیٹڈ کے لیے جاب کامیاب، شادی کے لیے بیوی مل جائے تو کامیاب، اولاد ہو جائے تو کامیاب، پھر بنگلو ہو جائے تو کامیاب، پھر گاڑی ہو جائے تو کامیاب، یہ ساری چیزوں کو انسان کامیابی کی طرف، کامیابی کا تصور، کامیابی اس کو سمجھتا ہے کہ انہی ساری چیزوں کے مل جانے پر کامیابی ہے، لیکن جب برا ہوتا ہے تو اب وہ یہ نہیں کہتا جس کے پاس بنگلہ ہو وہ کامیاب، جس کے پاس گاڑی ہو وہ کامیاب، اب وہ ہر ایک سے یہ دعا نہیں کراتا کہ آپ دعا کرو اللہ مجھے بنگلہ یا گاڑی عطا فرمائے، اب وہ دعا کراتا ہے کہ حضرت یہ دعا کریں میرا خاتمہ ایمان پر ہو جائے، یعنی اب وہ کامیاب جو یہ سمجھ لے کہ میرا خاتمہ ایمان پر ہوا، اب اس کے نزدیک ایمان کی اہمیت سمجھ میں آ گئی کہ سب کچھ ہوتے ہوئے میں کامیاب نہیں، میں تو کامیاب اس وقت ہو جاؤں گا جب خاتمہ میرا ایمان پر ہو جائے، اس وقت ایمان کی اہمیت سمجھ میں آتی ہے، اس وقت ایمان کا مقام سمجھ میں آتا ہے، اور پوری زندگی بے ایمانی اور چیٹنگ کر کے جو دنیا جمع کی، اس دنیا سے پھر نفرت پیدا ہو جاتی ہے، اور انسان یہ تصور کرنے لگتا ہے یہ سب بے وفا ہے، خدا کی قسم میں آپ کو کیا بتاؤں، یہ پوری دنیا بے وفا ہے، آپ نے پوری زندگی محنت کر کے بنگلو بنا لیے، گاڑی بنا لی، سب کچھ آپ نے بنا لیا، جسم سے روح کا رشتہ ٹوٹا نا، یہ کہہ دے گی بھیا اب تیرا میرا کوئی تعلق نہیں، بنگلہ بھی کہہ دے گا تیرا میرا کوئی تعلق نہیں، کار کہہ دے گی تیرا میرا کوئی تعلق نہیں، حد تو یہ ہے کہ شادی شدہ تھے، عدت گزرنے کے بعد بیوی کو بھی اگر کوئی اچھا رشتہ مل گیا تو بیوی بھی دوسرے سے شادی کر کے پہلے، یہ دنیا بے وفا ہے، اور اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب سے اللہ نے دنیا پیدا کی ہے تب سے ایک بار بھی اس دنیا پر اللہ نے رحمت کی نظر نہیں فرمائی، یہ دنیا، اور اسی دنیا کو سنوارنے کے لیے انسان اپنی آخرت کو برباد کرتا ہے۔ یہ ایک مختصر سی تمہیدی گفتگو تھی آپ کو سمجھانے کے لیے کہ جو چیز عمر کے آخری حصے میں آپ کو کامیابی کی نظر آتی ہے نا، اسی چیز کو آج سے اپنی کامیابی کا سبب سمجھ لو، اسی چیز کو اب میں